अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा का आज खुसूसी प्रोग्राम इस वक्त पिम्स हॉस्पिटल से, और आप मेरे बैग पे देख सकते हैं कि ये इंतहाई निगहदाश्त का यूनिट है। हम तमाम जो लोग हैं वो इस वाक़े से मुकम्मल तौर पर इस पे बात करने की समझ नहीं है, क्योंकि हम मुकम्मल तौर पे स्पीचलेस हो चुके हैं। मेरी एक शनाख्त है कि मैं नादिया मिर्ज़ा हूँ, लेकिन मेरी एक और शनाख्त है। वो शनाख्त ये है कि मैं उस नस्ल से हूँ जो हम अपनी आने वाली नस्ल को बचा नहीं पा रहे। मैं उस नस्ल से हूँ जो अपने आने वाली नस्ल की हिफाजत नहीं कर पा रहे, चाहे वो APS का वाक़या हो, चाहे वो सड़क पे एक्सीडेंट्स हो, बेशुमार लाशें हों, चाहे वो बच्चियों से ज़्यादती के केस हों, चाहे वो 1.5 साल की बच्ची हो, चाहे वो 4 साल की बच्ची हो, चाहे वो 5 साल की हो, 10 साल की हो, 14 साल की हो। हम नाकाम तरीन नस्ल हैं जो अपने आने वाले नस्ल की हिफाजत नहीं कर पा रहे। और चाहे वो 2 दिन पहले का ये वाक़या हो जिसमें 14 नौमौलूद बच्चे, आप तसव्वुर कर सकते हैं, जो बच्चा अभी पैदा हुआ है जिसने शायद दुनिया में आके आंखें भी नहीं खोली हैं, वो इस दुनिया से चला जाता है। और ये कोई तबई मौत नहीं होती, वो जल के मरता है। वो अपनी वो माएँ जिन्होंने कुछ ही लम्हों पहले, कुछ ही घंटों पहले, कुछ ही 1-8 दिन पहले बच्चे को जन्म दिया है, और वो इस उम्मीद में है कि बच्चे को हिफाजत से रखा गया है, इंतहाई निगहदाश्त में, ये सोच के वो मुतमईन होती हैं कि बच्चे को खैर आफियत के साथ हमारे हवाले किया जाएगा। लेकिन उनको पता ये चलता है कि उनके बच्चा तो अब इस दुनिया में रहा ही नहीं है। वो माएँ किस कंडीशन में है, मेरा ख्याल है ये सारी तफसील अब मुकम्मल तौर पे बेईमानी हो चुकी है जब हम अपनी नाकामी का एतराफ़ यहाँ पर कर रहे हैं। और उस पर तकलीफ़ दे बात यह है कि जो हमारे हुक्मरान हैं उनके जो लहजे हैं, जो उनके बिहेवियर हैं, जो उनके बात करने का अंदाज़ है। सबसे पहले मैं मुस्तफ़ा कमाल साहब की अगर बात करूँ, बहुत बड़े मिनिस्टर हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, बड़े बड़े सूबों की बातें कर रहे हैं, और उस पर सबसे अच्छी बात ये कि ख़ुद को एहतसाब के लिए पेश भी कर रहे हैं। लेकिन जब इन फैमिलीज़ से वो बात कर रहे हैं, अगर वो ये दुखी दिल ये कह रहे हैं कि आप फ़ोटो सेशन करा रहे हैं, तो कह रहे हैं तस्वीर तो तुम भी बनवा रहे हो। ये कौन सा अंदाज़ है? आपकी तो आंखें नहीं उनके बात करते हुए आपकी तो आंखें झुकी रहनी चाहिए, आप लोगों के तो सर झुके रहने चाहिए। मैं हैरान हूँ ये किस किस्म के हुक्मरान हैं जो हम पर मुसल्लत हैं। फिर हम सुनते हैं कि जैसी अवाम वैसे हुक्मरान, तो शायद हमारे ही अमाल ऐसे हैं जिसकी वजह से हम पर ये हुक्मरान मुसल्लत हैं। जो जामे रिपोर्ट है वो तो शायद 48 घंटे यानी आज रात किसी वक्त शायद आ जाए। 50-50 लाख का उन्होंने बात भी कर दी है कि जी हम इसका मुआवजा भी देंगे। लेकिन जो आतिशज़दगी हुई और उसमें जो CDA और पिम्स हॉस्पिटल की ख़ुद की जो रिपोर्ट आई, उसमें इतने तज़ादात हैं, उन तज़ादात पे भी बात करूँगी। पहले ज़रा मैं आपको उस बिल्डिंग की तरफ लेकर चलती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ कि जब उनके वालिदैन ने, हम नहीं देख पा रहे, आप तसव्वुर करें, ज़रा कैमरा उस साइड पर लेकर जाएं कि ये जो खिड़की टूटी हुई है और जो ऊपर बल्कि जो एक थोड़ा रूफ सा है जो बिल्कुल ब्लैक हुआ हुआ है, ये जलने की वजह से हुआ है। ये खिड़की यहाँ पर टूटी हुई है, शीशे यहाँ पर टूटे हुए हैं। हद तो ये है कि दीवारें तोड़ के, शीशे तोड़ के, खिड़कियाँ तोड़ के बाकी लोगों को यहाँ से रेस्क्यू किया गया। और एक और चीज़ जो मुझे बताई गई कि जब फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ यहाँ पर आई हैं तो ये बिल्डिंग इस तरह से बनी हुई है, ये कैमरा आपको दिखा रहा है, ये बिल्डिंग इस तरह से बनी हुई है कि ये बिल्डिंग को क्रॉस नहीं कर सकती थी क्योंकि उनकी हाइट ज़्यादा थी, जिसकी वजह से शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा तमाम फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को, उनके अमले को, कि किस तरह से फौरी तौर पर आग बुझाई। ये ऊपर भी देखिए जी, ये सारे शीशे टूटे हुए हैं, ये सारी बिल्डिंग। फिर हमें बताया जाता है जी 1985 की बिल्डिंग थी। भाई उसको बिल्डिंग तो पुरानी ही होती है ना, उनको अपग्रेड करने का काम किसका होता है? ये सारी चीज़ें हमारे रिपोर्टर हैं सीनियर आलिजा हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, उनसे ज़रा बात करते हैं कि जो अब जो रिपोर्ट आनी है वो उसके क्या खदोखाल मुमकिन तौर पर हो सकते हैं। आलिजा, आप फर्स्ट डे से यहाँ पर कवर कर रहे हैं, यकीनन आपने वो मनाजिर भी देखे होंगे जो वालिदैन पे गुजरी, जो सारा कुछ हुआ। इससे पहले कि मैं आपसे रिपोर्ट वगैरह की बात करूँ, मुझे एक बात बताएं। पहले ये कहा गया कि उन वालिदैन को यहाँ से चलता किया, वो अपने बच्चों जिगर गोशों की, मैं तो लाशें भी नहीं कहूँगी क्योंकि वो किसी ने कहा हड्डियाँ थी, किसी ने कहा गोश्त के टुकड़े थे। इतना नाजुक बच्चा होता है जिसको गोद में लेते हुए भी माँ बाप डर रहे होते हैं, तो जाहिर सी बात है उसके क्या हुआ। वो वालिदैन क्या मीडिया से बात करने से कतरा रहे हैं, उनको मना कर दिया है, वो क्यों अवॉइड कर रहे हैं और अचानक कहाँ गायब हो गए?
بہت شکریہ میڈم. پہلے دن سے ہم کور کر رہے ہیں اور جو مناظر ہم نے دیکھے اور جو والدین کے جذبات تھے وہ تو میں بتانے سے قاصر ہوں. اور جب ان کو ان کے بچے حوالے کیے گئے ہیں, پہلے تو حوالے کر ہی نہیں رہے تھے, ان کی جانب سے پرزور احتجاج کیا گیا اور ان کا ایک مطالبہ تھا, ٹھیک ہے یہ واقعہ ہو گیا لیکن ہمیں اپنے بچے تو دیکھنے دیں, جس حالت میں بھی ہیں ہمیں وہ حوالے کیے جائیں. اور میں بڑے افسوس سے بتاتا ہوں کہ جب ان کو حوالے کیا گیا وہ اسی طرح ان کے اعضاء تھے اور رسٹ بینڈ پہ اور جو پیر پہ بینڈ ہوتا ہے نیم بینڈ, اس سے انہوں نے شناخت کر کے ان کے حوالے کیا. تو یہ جلے ہوئی تھے. 14 میں سے 12 جو بچے تھے وہ تھوڑے بہت قابل شناخت تھے, جبکہ 2 جو تھے وہ بالکل بھی قابل شناخت نہیں تھے, بالکل جل کر خاکستر ہو گئے تھے. تو ابتدائی طور پر جس طرح میڈم آپ نے بھی تذکرہ کیا, اس بلڈنگ کو ڈیزائن اس طرح کیا گیا تھا کہ ریسکیو کی گاڑیاں یہاں پر نہیں آ سکتی. تو یہاں پر مین سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب 2025 میں جو اسلام آباد ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹی ہے اور ایک پھر قومی اسمبلی کی ذیلی کمیٹی نے رپورٹ پیش کی تھی کہ اسلام آباد کے جتنے ہسپتال ہیں نہ تو ان کے پاس فائر ایکسٹنگوشرز کے حوالے سے لائسنس موجود ہے نہ ہی مناسب انتظامات ہیں. تو یہاں پر اتنا سینسٹیو, بالکل, تو اب اگر اتنا حساس یہ سوری لیکن میں آپ کی بات کروں 1 سال پہلے کی گئی تھی, کوئی ایکشن, حادثوں کا انتظار کرتے ہیں کہ لوگ جلیں, لوگ مریں, اس کے بعد حکومت حرکت میں آئے. اس کے بعد وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری جب واقعے کے بعد پہنچے ہیں انہوں نے کہا کہ 6 منٹ کے اندر یہاں پر ریسکیو کی گاڑیاں پہنچ گئی تھیں. یہاں پر جتنے لواحقین تھے, جتنے والدین موجود تھے, جو عینی شاہدین تھے, ان سے ہم نے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ پہلی ریسکیو کی گاڑی 35 منٹ بعد آئی تھی. اب یہ اتنا بڑا تضاد ہے, اتنا بڑا گیپ ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں نہ صرف بڑے مچھلیوں کو بچایا جا رہا ہے, کہیں نہ کہیں نیچے بھی بچایا جا رہا ہے اور ہر کسی کی خال بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے, انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ میں اس کا رسپانسبل ہی نہیں ہوں, میں اس کا رسپانسبل نہیں ہے, وزیر صحت بھی رسپانسبل نہیں ہے. میں تو کہہ رہی ہوں ہم رسپانسبل ہیں, بالکل میں رسپانسبل ہوں, آپ رسپانسبل ہیں, کیونکہ جیسے ہم ہیں نا ویسے ہی شاید ہمارے حکمران ہیں. اس لیے کوئی ذمہ داری نہ لے, ہم ذمہ داری لیتے ہیں کیونکہ ہم خاموش رہتے ہیں. بیسیکلی ہم خاموش رہتے ہیں جس کی وجہ سے ان لوگوں کو 3 سالوں میں 22.5 ارب روپے کا بجٹ اس ہسپتال کو دیا گیا ہے. اس فسکل ایئر میں 6.5 ارب روپیہ ان کو دیا گیا ہے. یہ پنز میں کہاں لگا, اس کا سوال, یہ اس کا جواب. دوسری بات ایک اور شکایت بہت زیادہ ہوئی کہ مصطفیٰ کمال صاحب جو کہ وزیر صحت ہیں, ان کا جو برتاؤ تھا, جو ان کا انداز تکلم تھا وہ بہت تکلیف دیتا. تو میں تو حیران یہ تھی کہ ہم لوگ جب ٹیلی ویژن اسکرینز پر ان کو دیکھ رہے تھے, سوشل میڈیا پہ کلپس دیکھ رہے تھے, تو ہم شرم سے کہ مطلب اگر والدین آپ سے شکایت کر رہے ہیں, آپ پہ غصہ کر رہے ہیں, سن لینا چاہیے تھا, ان کو سننا چاہیے تھا, ان کو سننا چاہیے تھا, بجائے کہ ان کے ساتھ آپ الجھ رہے تھے, ان کو سنا رہے تھے. یہ اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتے ہیں اور وہ پھر سمجھتے ہیں. صحافیوں کی بھی انہوں نے بات نہیں سنی اور پریس کانفرنس کو ادھورا چھوڑ کے چلے گئے. پریس کانفرنس بھی انہوں نے پوری اٹینڈ نہیں کی. جو کمیٹیاں قائم ہوئی ہیں, اب پمز کی جو کمیٹی, انہوں نے وزیر اعظم نے جو کمیٹی قائم کی اس کے اوپر اپنی کمیٹی قائم کر دی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو وزیر اعظم کی کمیٹی قائم ہوئی ہے, کیا پمز کی کمیٹی کو یا پمز انتظامیہ کی اس کے اوپر عدم اعتماد ہے جو انہوں نے نئی کمیٹی قائم کی ہے, جبکہ ایک ہائی پاورڈ کمیٹی آلریڈی قائم کر دی گئی ہے. ناظرین کو بتاؤں کہ 2 جو رپورٹس تھیں وہ فوری طور پر آئیں پمز کی آتش زدگی کی. پمز کے مطابق جو پمز ہاسپٹل کی آئی اس میں رپورٹ کے مطابق آگ 6:38 پہ لگی, جو مصطفیٰ کمال صاحب بھی بتا رہے تھے. جو CDA رپورٹ کرتا ہے وہ کہتا ہے فائر بریگیڈ کی کال 6:54 پہ موصول ہو, یعنی 16 منٹ کا فرق. کین یو امیجن کہ 16 منٹ تک کسی نے فائر بریگیڈ کا عملہ طلب نہیں کیا, یا تو کیا نہیں یا وہ جھوٹ بول رہے ہیں. تو پھر آپ سوچیں کہ 16 منٹ تک یہاں پر کیا ہو رہا تھا. اس کے بعد پمز کی رپورٹ کہتی ہے کہ تمام ایمرجنسی ایگزٹ کھلے اور فعال تھے, جبکہ CDA کی رپورٹ کہتی ہے کہ ایمرجنسی ایگزٹ باہر سے مستقل طور پر بند یا رکاوٹ کا شکار بتائے گئے. پھر پمز کی رپورٹ کے مطابق آگ کے فوراً بعد سیکیورٹی اسٹاف نے ریسکیو کا عمل شروع کیا, جبکہ CDA کی رپورٹ کہتی ہے کہ سیکیورٹی اسٹاف کی جانب سے فائر بریگیڈ کے ابتدائی رسپانس میں رکاوٹ پیدا کی گئی. پمز کی رپورٹ کے مطابق دستیاب فائر سیفٹی آلات سمیت تمام 35 ایکسٹنگوشر فائر ایکسٹنگوشر جو ہوتے ہیں ان کو استعمال کیا گیا, جبکہ CDA کی رپورٹ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اسپتال میں فائر سیفٹی اور انسان جان بچانے کے انتظامات مطلوبہ معیار کے مطابق ہی نہیں تھے.
اس کے علاوہ جو فائر بریگیڈ کی جو ایک الگ رپورٹ تھی کہ پیمز ہاسپٹل میں مطلوبہ حفاظتی انتظامات نہیں تھے اور ایمرجنسی کے داخلی اور خارجی راستے بند تھے. اب میں یہ آپ سے بھی پوچھوں گی عالیجہ کہ یہ اتنا تضاد کیوں ہے رپورٹس میں؟ مجھے کیا پتا کون صحیح اور کون غلط ہے. میڈم یہ تضاد اس لیے ہے کہ ان تمام ہر کوئی اپنے آپ کو بچا رہا ہے. ہر کوئی اپنے آپ کو بچا رہا ہے، اور یہی چیز جب قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے صحت نے یہاں وزٹ کیا تو انہوں نے واضح طور پر پایا. ڈاکٹر سے بات کی، اس نے کوئی اور بات کی، نرسز سے بات کی، اس نے کوئی اور بات کی، انتظامیہ سے بات کی تو انہوں نے کوئی اور بات کی. واضح جھولتا، اور یہ سب کچھ ایکسپوز اس لیے ہو گیا کہ تمام والدین ان کا ایک ہی نقطہ تھا. ان تمام لوگوں نے وہی بات کی جو اب سی ڈی اے کی رپورٹ میں آپ کو نظر آ رہی ہے. پیمز انتظامیہ اپنے آپ کو بچا رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اپنے آپ کو بچائے گی. جو میں آپ سے پہلے سوال کی، کیا والدین کو میڈیا سے بات کرنے سے روک دیا تھا؟ والدین نے انیشیلی بات کی ہے، کل تک ہمارے ساتھ بات کرتے رہے، لیکن آج وہ یہاں پر موجود نہیں ہے. ظاہری بات ہے جب ان کو رات میں بھی ان کو جن پروگرامز میں آنا تھا وہ ان میں بھی نہیں گئے. بچوں کو جب ان کے حوالے کر دیا گیا ہے تو ظاہری بات ہے سارے اسلام آباد سے تعلق نہیں رکھتے تھے. جو ایک اور اہم بات ہے کہ پیمز میں جیلم سے، پنجاب سے، دینا سے، کشمیر سے، جی بی سے ہر کوئی یہاں پر آتے ہیں. اوور لوڈ تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو جو لوگ یہاں پر تھے جن کے پیارے بچھڑ گئے ہیں وہ صرف اسلام آباد سے نہیں تھے. جب ان کو ان کی میتیں دی گئی ہیں تو وہ اپنے آبائی علاقوں میں بھی چلیں گے. اس وجہ سے بھی وہ بات نہیں کر رہے. آبائی علاقوں سے آئے ہوں گے تو بڑی خوشی آئے ہوں گے کہ ہم واپس آئیں گے تو بچہ ہمارے ساتھ ہوگا. وہاں جو لوگ ہوں گے وہ ان کے استقبال کی تیاریاں کر رہے ہوں گے. ان کو کیا پتا ہوگا کہ گوشت کے لوتھڑے اور جلے ہوئے گوشت کی چیزیں لے کے جائیں گے. ایک والد جن کو 4 سال بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد کی نعمت سے نوازا تھا، 4 بجے ان کا بیٹا پیدا ہوتا ہے. تھوڑی اس کی سیریس کنڈیشن تھی، اس کو داخل کرایا اور 6:30 بجے اس حالت میں خاکستر ہو کے وہ ختم ہو جاتا ہے. کیا بولیں، مطلب میں ماں ہوں نا تو میں سمجھ سکتی ہوں کہ وہ خبر کیا ہوتی ہے جب کسی ماں کو، کسی باپ کو، کسی فیملی کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی عورت جو ہے، اس کی جو بیوی ہے وہ کنسیو کر رہی ہے. پھر 9 مہینے وہ عورت اپنی کوکھ میں اپنی اولاد کو رکھتی ہے، اور پھر اس امید پہ وہ کیا اذیت، وہ فزیکل، وہ مینٹل، وہ جو تکلیف کے تمام جو 9 مہینے کے مراحل ہوتے ہیں وہ گزار کے جب وہ ہاسپٹل میں آتی ہے تو وہ جو ڈیلیوری کی جو تکلیف ہوتی ہے وہ برداشت کرتی ہے. اور اس کے بعد اس کے ہاتھ آتا ہے جلی ہوئی لاشیں، جلے ہوئے اس کے گوشت کے ٹکڑے اور جلی ہوئی ہڈیاں. یہ کوئی محسوس کر ہی نہیں سکتا. اس ملک کے حکمران اس چیز کو، اس تکلیف کو، اس درد کو محسوس کر ہی نہیں سکتے. میں یہاں پہ ایک بریک لے لیتی ہوں، اور بریک سے واپس آئیں گے تو ذرا کوشش کریں گے کہ جو وزیر اعظم کی جو کمیٹی بنی ہوئی ہے اس کی جو کیا اب تک آئی نہیں آئی، اس کی کیا تفصیلات ہیں. اسٹے ود اس. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور صورتحال یہ ہے کہ میں تو اس وقت پیمز ہاسپٹل کے اندر موجود ہوں، اور جو یہاں کی صورتحال تھی اور کیا جب سے اب تک اس 2 دنوں میں کیا ہوا ہے، کیا مختلف رپورٹس آئی ہیں، وزیر صحت کا کیا کہنا ہے، دیگر لوگ اس پہ کتنے کنسرن ہیں، جو اپوزیشن ہے اس کا کیا موقف ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیپلز پارٹی ہے اس کا کیا مطالبہ ہے، انہوں نے فوری طور پر استعفے کا مطالبہ کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو قائمہ کمیٹی برائے صحت تھی اس کی کیا فائنڈنگز تھی، اس کی کیا ایک رپورٹ تھی جو 1 سال قبل جمع کرائی گئی تھی، لیکن ایز یوزول کسی کی کان پہ جو تک نہ رہیں گی کیونکہ انتظار ہوتا ہے حادثے کا. فوری طور پہ جو چیزیں سامنے آئیں اس میں یہ ہوا کہ سیکریٹری ہیلتھ کو ہٹا دیا گیا، ایک نئے نامزد کیے، نئے کے بھی بڑے قصے سامنے آ رہے ہیں. وزیر صحت کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ شاید انہوں نے استعفیٰ دیا ہے، وزیر اعظم نے قبول نہیں کیا، لیکن وہ اپنے آپ کو احتساب کے لیے تو پیش کر رہے ہیں، لیکن ریزگنیشن دینے کے لیے وہ فی الحال کم از کم تیار نہیں ہے. کسی کے روکنے سے کیا ہوتا ہے، اگر آپ کا ضمیر زندہ ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں تو آپ کو ریزائن کرنا چاہیے. مصطفیٰ کمال صاحب. زاہد گشکوری صاحب سینئر انویسٹیگیٹر جرنلسٹ ہیں، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. جی السلام علیکم زاہد. جی السلام علیکم نادیہ. زاہد، سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ سیکریٹری ہیلتھ جو 5 مہینے قبل ہی انہوں نے اس کا چارج سنبھالا تھا، ان کو تو سسپینڈ کیا ہے. سسپینڈ مینز یہ کہ آپ کو سیلری ملتی رہے گی، آپ خاموشی سے تھوڑی دیر بیٹھ جائیں، اور ایک نئے سیکریٹری ہیلتھ لائے. ان کا بھی سنا ہے ایک دن وہ کیمپ میں بیٹھے رہے، آج سے وہ غائب ہیں. دیکھیے 2 مختلف چیزیں ہیں نادیہ جو ہمیں دیکھنی ہوگی کہ جو پرائم منسٹر کا ایک ریئیکشن آیا، سیکریٹری ہیلتھ کو ہٹا دیا گیا ہے. حالانکہ جو ذمہ داران لوگ ہیں وہ اسی کمیٹی کا حصہ ہیں، جو کمیٹی بنائی گئی ہے، جس نے آپ کا پروگرام جب چل رہا ہوگا شاید اسی وقت یا آنے والے چند گھنٹوں میں رپورٹ مکمل ہو گئی ہے، اور انہوں نے پیمز انتظامیہ کو جو ٹاپ ہائرارکی ہے پیمز کی اور وزارت صحت کی جو بیوروکریسی ہے اس کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے اس واقعے. یہ میرے سورسز یہ بتاتے ہیں کہ اس رپورٹ کا جست یہی ہے.
पिम्स इंतज़ामिया ही ज़िम्मेदारान है, उन ज़िम्मेदारानों में उनका टॉप पे वो आता है, उसका ही एक बंदा है। दूसरा डायरेक्टोरेट है जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट का है, CDA का, उसने रिस्पांस दिया है। जो मेरे पास मालूमात हैं वो बिल्कुल टाइम पे पहुंचे हैं, लेकिन जो हर्डल्स हैं वहाँ इसके पिम्स के अंदर जो इंतज़ामी रास्ते हैं उसकी कई वजूहात हैं, जिसमें हाई प्रोफाइल वहाँ पर शख्सियात ट्रीटमेंट के लिए आती हैं, जिस तरह इमरान खान वगैरह आते हैं, तो वो हर्डल लगी हुई थी। वो डिज़ास्टर की टीमें तो पहुँच चुकी थी, और अगर वो टाइम पे पहुँच भी जाती स्पॉट पे, फिर भी बच्चे पहले 20 मिनट में वफात पा चुके थे। जाहिद, आपने तो यकीनन कई दफ़ा ये पिम्स हॉस्पिटल देखा होगा, मैं भी इस पिम्स हॉस्पिटल में मौजूद हूँ। अभी हमने अपने नाजरीन को भी बताया है कि बेसिकली जो बिल्डिंग है, इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस किस्म का है कि वहाँ से जो फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियाँ हैं वो उसको क्रॉस ही नहीं कर सकती, उनकी हाइट ज़्यादा है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो बिल्डिंग है वो लो हाइट है, इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आई। तो मैं तो हैरान ये हूँ कि एक हॉस्पिटल की कंस्ट्रक्शन हुई है और उसके बाद उसमें फर्दर डेफिनेटली कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश होती है, हर दफ़ा एक रेनोवेशन भी होती है, लेकिन किसी ने कभी ये कंसीडर नहीं किया इसको लेकर कि अगर फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ अंदर आती हैं, कभी किसी किस्म की कोई ड्रिल नहीं हुई इसको लेकर कि अगर आग लग जाती है तो लोगों की सेफ्टी को, सिक्योरिटी को किस तरह से मुमकिन बनाया जाएगा। तो ये बड़े अफसोस की बात है। अच्छा, मैं ज़रा मुस्तफ़ा कमाल साहब की भी बात करना चाहूँगी और उसके साथ साथ जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं उनके हवाले से भी, जो पिम्स के, उनके हवाले से भी बात हो रही है कि जी वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं, कोई उनको हाथ नहीं लगा सकता। कुछ मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी शायद उनको कुछ बोला कि जब से मैं आया हूँ मुझे ये कहा गया। फिर ये खबरें आई कि जी मुस्तफ़ा कमाल साहब अपने आप को एहतसाब के लिए पेश कर रहे हैं, लेकिन रिज़ाइन नहीं कर रहे हैं। क्या उन्होंने वाकई रिज़ाइन किया है? क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं उन्होंने किया, ज़बानी किया, कुछ लोग कह रहे हैं कि उन्होंने हाथ से लिख कर दिया, कुछ कह रहे हैं उन्होंने किया ही नहीं, वज़ीर आज़म ने रिज़ाइन एक्सेप्ट नहीं किया। कहानी क्या है जाहिद? मेरी मालूमात में उन्होंने तहरीरी तौर पर कोई अपना इस्तीफ़ा प्राइम मिनिस्टर को नहीं दिया। बातचीत ज़रूर हुई, फ़ौरन हुई, बिल्कुल 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर से डायरेक्टली उनकी बात हुई। उन्होंने कहा कि ज़ाहिर है मेरी ज़िम्मेदारी है, मैं अकाउंटेबल हूँ, मुझे आप अकाउंटेबिलिटी मेरी करें, लेकिन इस्तीफ़े की कोई बात नहीं हुई और शायद इस्तीफ़ा होगा भी नहीं। बात हुई है, तहरीरी तौर पर कोई ऐसी बात नहीं है, और इस पर कुछ आगे मुझे होता दिखाई नहीं देता। उसकी वजह यह है कि पिम्स की जो ओवरऑल इस्लामाबाद में 6 हॉस्पिटल या हेल्थ केयर सेंटर हैं, उसको अगर आप देखें तो आपको एक अंदाज़ा होगा कि 39% डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स की कमी है, और रोज़ाना की बुनियाद पर 1 लाख पेशेंट इस्लामाबाद में मुख्तलिफ शहरों से, मुख्तलिफ पाकिस्तान के हिस्सों से आते हैं। 39%, और पिम्स में 988 पैरामेडिक्स और डॉक्टर्स की कमी है, जो कि 40% बनता है, क्योंकि पिम पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है। और फिर अकाउंटेबिलिटी इनकी नहीं है। जो आप कमेटी की बात कर रही थी, 1.5 साल पहले एक हार्ड हिटिंग रिपोर्ट 12 डॉक्टर ने साइन करके एविडेंस, जो पिम्स के डॉक्टर थे, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को दी, उन्होंने सेक्रेटरी हेल्थ को दी, उन्होंने नैब को ये चीज़ें दी जो एविडेंस के साथ थी। कोई एक्शन नहीं हुआ। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं जाहिद। मुझे आखिर में सिर्फ ये एक और बात बताएं कि जो स्टैंडिंग कमेटी थी फॉर हेल्थ, उनके जो कन्वीनर थे अमजद अली ख़ान, उन्होंने भी एक रिपोर्ट, जिसका अभी आपने भी हवाला दिया, 1 साल पहले वो मंजर आम पर आई। उन्होंने एक और क्लेम किया, अभी रिसेंट वो किसी प्रोग्राम में भी थे, कि जो इस्लामाबाद में बेशुमार हॉस्पिटल हैं उनके पास वैलिड लाइसेंस ही नहीं है। ये कितनी ख़तरनाक बात है। एब्सोल्युटली, मैंने खुद अपने प्रोग्राम के लिए मैं आज 6-7 इम्पोर्टेंट लोगों के मैंने खुद इंटरव्यूज किए हैं, बैकग्राउंड डिस्कशन कर रहा हूँ, रिकॉर्ड हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ। उसमें यही इस इदारे का ही तो काम था कि रेगुलेट करे, हॉस्पिटल रजिस्टर्ड करवाएं, एनओसी लिए, जिसका जो मर्जी हॉस्पिटल बना ले और रिक्वायरमेंट पूरी उतरती हैं या नहीं। इसी तरह से जो हेल्थ केयर सिस्टम है पूरे पाकिस्तान की, अगर आप बात करें 230 से लगभग 230 या 256 के करीब एक एस्टिमेटेड नंबर है जो प्राइवेट और जो रेगुलर गवर्नमेंट के, यानी कि पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट जो मेडिकल के इंस्टीट्यूशंस हैं, यानी कि कॉलेजेस जो डिग्री अवॉर्डिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, उसमें ये हालत है कि 43% बुनियादी ज़रूरियात को, यानी कि एक मेडिकल कॉलेज है या नर्सिंग कॉलेज है, उसका एक हॉस्पिटल होना ज़रूरी है। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ तो प्लाजो में इस तरह के कॉलेजेस खुले हुए हैं जिसकी
फीसेज आपके सामने है। एक और बड़ा स्कैम था जिसको प्राइम मिनिस्टर ने जी, देखा, जी। जाली उस पे सारे स्कैम बने रहे, सुप्रीम कोर्ट इस ठीक है। केस को देखती रही। बहुत शुक्रिया जाहिद आपका। ये डील अभी हमें जाहिद गशकोरी ने बताई है और ये वक्तन फ़वक्तन हमें मिल भी रही होती है, लेकिन हम कॉम्प्रिहेंसिव चीज़ हम सीनियर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जाहिद गशकोरी, उनसे सुनना चाह रहे थे, आपको सुनाना चाह रहे थे। लेकिन कुछ नहीं है, मुल्क सिस्टम कोलैप्स नहीं हुआ है। पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, हमारे हुक्मरान बहुत अच्छे हैं, पाकिस्तान को बहुत आगे लेकर जा रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब झूठ कहते हैं पाकिस्तान और सिस्टम कोलैप्स नहीं कर रहा, उसको रीसेट होने की ज़रूरत नहीं है। क्या हुआ अगर 14 बच्चे जो कि नए नए पैदा हुए थे वो जल के मर गए तो क्या हुआ? पाकिस्तान तो कोलैप्स नहीं कर रहा, सिस्टम कोलैप्स नहीं कर रहा। जी नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त अमजद खान साहब मौजूद हैं जो कि कन्वीनर थे उस स्टैंडिंग कमेटी के जो कि फॉर हेल्थ थी, और वही उन्होंने ही वो रिपोर्ट, उस कमेटी ने वो रिपोर्ट बना के तैयार करके 1 साल कबल आगे भिजवाई थी। लेकिन एज़ यूजुअल हमारे हुक्मरान सोते रहे और किसी हादसे का इंतज़ार करते रहे, वो भी इतना दर्दनाक हादसा कि जो 14 नौमौलूद बच्चे जो भी पैदा हुए थे, जिन्होंने शायद दुनिया में आँख भी नहीं खोली थी, उनकी जान ले गया। अस्सलाम वालेकुम अमजद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। अमजद साहब ज़रा फरमाइएगा मुख्तसरन कि जो आपकी रिपोर्ट थी वो 1 साल कबल आप लोगों ने उसको जारी भी किया, आगे जो अथॉरिटीज़ हैं उनको फॉरवर्ड भी किया। जो मेजर फाइंडिंग्स थी बशमूल पिम्स हॉस्पिटल, हमारे आपकी चीज़ें सामने आ रही हैं, लेकिन मैं चाहूँगी कि अगर आप उसको थोड़ा ब्रीफ करें, क्या फाइंडिंग्स थी उस रिपोर्ट की? अच्छा, सबसे पहले मैं ये बात करना चाहूँगा कि जो सब कमेटी बनी थी वो इसी वजह से बनी थी कि यहाँ पे अब्दुर्रहमान नामे एक शख्स का वो मर गया था एक निजी हॉस्पिटल में, सिर्फ इसी वजह से कि वो इमरजेंसी में वहाँ पे गया था, उनके पास पैसे नहीं थे तो वो एंटरटेन नहीं कर रहे थे और उन्होंने कहा कि आप पब्लिक हॉस्पिटल में जाएं, तो बीच रास्ते उनकी डेथ हो गई। उसी नुक्ते को मैंने एजेंडे पे रख के स्टैंडिंग कमेटी के, और जब हमने स्टेक होल्डर्स को बुला के उनसे क्वेश्चंस पूछे तो हमें पता चले कि इस्लामाबाद के हेल्थ सिस्टम में ओवरऑल बहुत सारे मसले हैं। फिर एक सब कमेटी बनी, उस सब कमेटी का मैं कन्वीनर बना, और जब हमने सब कमेटी में लोगों को बुला के उनको सब कमेटी में सुना तो हम हैरान रह गए कि इस्लामाबाद को अगर हम ठीक नहीं कर सकते, 16 BHUs इस्लामाबाद में हैं, 16 BHUs में उस वक्त जो डॉक्टर थे सिर्फ 4 BHUs में डॉक्टर्स थे। इस्लामाबाद के साथ जो हॉस्पिटल्स है प्राइवेट और पब्लिक, उनके पास लाइसेंस नहीं थे 1 साल पहले, और अब भी नहीं है, क्योंकि जो हमने रिकमेंडेशन दी थी उन रिकमेंडेशन पे उन्होंने आज तक अमल नहीं किया। प्राइस डिटर्मिनेशन कमेटी इस्लामाबाद हेल्थ रेगुलेटरी अथॉरिटी के नीचे उन्होंने बनानी थी, जो प्राइस डिटर्मिन करती थी, मतलब कोई हॉस्पिटल अपने आप से किसी चीज के प्राइस टैग नहीं लगा सकता था। प्राइस डिटर्मिनेशन कमेटी 2018 में ये एक्ट पास हुआ, आज तक प्राइस डिटर्मिनेशन कमेटी नहीं बनी। अच्छा, वेस्ट डिस्पोजल, सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल, आप हैरान होंगे इस चीज पे कि वेस्ट डिस्पोजल का प्रॉपर मैनेजमेंट या प्लान यहाँ पे इस्लामाबाद में सिर्फ है नहीं। यहाँ से वेस्ट उठाते हैं और पेशावर लेके हैदराबाद लेके वहाँ पे डिस्पोज ऑफ करते हैं। तो ओवरऑल जो हमारी रेगुलेटरी अथॉरिटी थी उस वक्त इस्लामाबाद की, और आज भी है, क्योंकि मैंने कल पूछा तो जितनी भी हमने रिकमेंडेशंस उनको दी थी, एक रिकमेंडेशन पे उन्होंने अमल नहीं किया था, दैट वाज टोटली नॉन फंक्शनल। फिर हमने रीजन जानना चाहें कि क्या वजह ये हो सकती है कि ये इतनी इम्पोर्टेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी नॉन फंक्शनल है, तो हमें पता चले कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में जितने भी बंदे बैठे थे उसमें जो चेयरमैन साहब थे उनका अपना हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल था, और एक्ट में ये लिखा हुआ है कि प्राइवेट हॉस्पिटल का ओनर ना ही बोर्ड का मेंबर बन सकता है और ना ही चेयरमैन बन सकता है, क्योंकि पॉलिसी अगर उन्होंने डिवाइस करनी है प्राइवेट हॉस्पिटल्स के, तो कैसे एक ओनर प्राइवेट हॉस्पिटल को रेगुलेट कर सकेगा। 1 साल गुजर गया, उन रिकमेंडेशंस पे कोई अमल नहीं हुआ, बावजूद इसके कि इस्लामाबाद हेल्थ रेगुलेटरी अथॉरिटी और जितने भी डिपार्टमेंट के और महकमे थे उन्होंने हमसे वक्त मांगा था सिर्फ 2 महीनों का। तो फिर मजबूरन 2 हफ्ते पहले मुझे एक खत लिखना पड़ा, और वो मैंने एक बड़े अहम वफाकी वजीर के थ्रू प्राइम मिनिस्टर साहब तक पहुंचाया, लेकिन 2 हफ्ते गुजरने के बाद भी मुझे रिस्पॉन्ड उन्होंने नहीं किया।
اب ہماری سب سے بڑی پلی یہی ہے اس خط میں کہ اگر کیا مندرجات تھے امجد صاحب؟ جی اس خط میں آپ نے کیا پیغام پہنچایا تھا پرائم منسٹر تک؟ اس خط میں ہم نے یہی جو ہماری اس کی سمری ہم نے لکھی اور پرائم منسٹر صاحب کو نشاندہی کی تھی کہ باوجود 1 سال گزرنے کے اس پہ عمل نہیں ہوا، اور ہم نے یہ لکھا تھا کہ اگر ہم اسلام آباد کے 23 لاکھ آبادی کے لیے صحت کا نظام بہتر نہیں کر سکتے تو 25 یا 26 کروڑ عوام کے لیے ہم پاکستان کے نظام کو کس طرح بہتر بنا سکیں گے. دوسری امپورٹنٹ بات یہ کہ آج کل اگر آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ بحث چل رہی ہے صوبوں کے حوالے سے کہ صوبے اور ہونے چاہیے، جس طرح ایڈمنسٹریٹو یونٹس اگر بڑھیں گے تو ہم زیادہ اچھے طریقے سے مینج کر سکیں گے. تو اگر ہم سارے مل کے اسلام آباد کو ٹھیک نہیں کر سکتے، جو 27 کلومیٹر کے فاصلے والا ایک ضلع ہے، کیپٹل ہے، تو باقی پاکستان کو میرے خیال میں ایڈمنسٹریٹو یونٹ والی بات بھی یہاں پہ اس کی وہ ہو جاتی ہے، مطلب وہ ٹھیک نہیں لگتی کہ اگر ہم اپنے کیپٹل کو ٹھیک نہیں کر سکتے. آپ صحیح فرما رہے ہیں امجد صاحب. جو وزیر صحت ہیں مصطفیٰ کمال صاحب، ان کا تعلق کراچی سے ہے. وہ کہتے ہیں کہ کراچی کو وفاق کے حوالے کر دو. ٹھیک ہے، کراچی جو کہ اٹسیلف 4 کروڑ کی آبادی ہے، ایک بہت بڑا انفراسٹرکچر ہے. آپ سے وفاق کے 2 ہاسپٹل مینج نہیں ہو رہے، آپ پورا کراچی وفاق کے حوالے کریں گے؟ مطلب یہ سوچنے کی بات ہے. بہت شکریہ امجد صاحب آپ کے ٹائم کا، بہت شکریہ. تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ. یہ ہے صورتحال اس 27 کلومیٹر کے پر محیط کیپٹل کی، اسلام آباد کی، جہاں پہ مصطفیٰ کمال صاحب کہتے ہیں کہ کشمیر سے بھی لوگ آتے ہیں اور گلگت بلتستان سے بھی لوگ آتے ہیں، اور مانسیرا سے بھی آتے ہیں، اور کے پی سے بھی آتے ہیں، ادھر سے بھی آتے ہیں، ادھر سے بھی آتے ہیں، سب جگہ سے آتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ سب جگہ سے آتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کیپٹل کے ہاسپٹلز کا، اس کے ہیلتھ سسٹم کا یہ نظام ہے. لیکن سسٹم کولیپس نہیں ہوا، سسٹم کو ریسیٹ ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، سب بہت اچھا چل رہا ہے. بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں. کچھ یہاں پہ جو سول سوسائٹی موجود ہے ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. اسٹے ود اس. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ بھی آپ کو پھر خوش آمدید کہتے ہیں. میں ابھی موجود ہوں پیمز ہاسپٹل میں، اور یہاں پہ بڑی تعداد میں جو وقت گزرتا ہے سول سوسائٹی بھی یہاں پر آنا شروع ہوتی ہے. لیکن میری ملاقات ابھی ان خاتون سے ہوئی ہے. ان کی گود میں ایک 1.5 سال کی بچی ہے، میرا خیال ہے 1 سال کی بچی ہے. جو اس کو پرابلم ہے، جو اس کو بیماری ہے، وہ ٹریٹیبل تو ہے، لیکن اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ کافی ایکسپینسو ہے. پیمز نے ان کو شاید منع کر دیا، لیکن میں اس تفصیل میں جائے بغیر میں چاہوں گی کہ یہ خود بات کریں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا خیال ہے آپ کے؟ یہ بیٹی آپ کی ہے؟ جی میری بیٹی. اس کی ایج ہے مجھے 1 سال نا؟ ہاں. مجھے بتائیں کہ پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ ڈیزیز کیا ہے؟ یہ بیسکلی ایک ریئر ڈیزیز ہے، نایاب موروثی بیماری ہے. اس کا علاج پاکستان میں ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، یعنی یہ 2 لاکھ میں سے کسی ایک بچے کو اٹیک کرتی ہے، اور جینیٹک ایشو ہوتا ہے یہ. اس کی میڈیسن پاکستان میں نہیں ہے، فرانس وغیرہ یا آؤٹ آف کنٹری سے وہاں سے منگوانی پڑتی ہے. اور اس میڈیسن کی کاسٹ اتنی زیادہ کہ ایک عام بندہ اس کو افورڈ کر ہی نہیں سکتا. اچھا، کیا تو پیمز آپ آئی تھی اس کو دکھانے؟ پیمز میں آئی تھی. کیا کہا یہاں کے ڈاکٹرز نے؟ یہاں کے ڈاکٹرز تو اسے صرف سپورٹنگ ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں نا، کہ اس کے کڈنیز کے فنکشن اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہے ہیں. اس کے کڈنیز کو وہ میں کہ بھائی جب تک انہوں نے بھی یہی کہا کہ آپ یہ انزائم ارینج کریں، آؤٹ آف کنٹری سے اس انزائم کو ارینج کریں، اور اس کے علاوہ اس بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے. اس کے سمٹمز کیا ہیں اور اس کے کیا ہوتا ہے؟ اس کو 6 مہینے سے بخار ہے. ٹھیک ہے، ہر روز بخار میں رہتی ہے میری بچی، اور 6 مہینے سے اس کو وامٹ ہے. مستقل بخار ہے؟ مستقل بخار ہے، وامٹ ہے. اس بیماری سے ہوتا کیا؟ پہلے بیماری کا نام بھی بتائیں. نیفروپیتھی سسٹنوسس اس کو ڈائگنوز ہوا ہے. اچھا، نیفروپیتھک سسٹنوسس. ان کا جو اس سے ہوتا کیا ہے اس بیماری میں؟ یہ آپ کے کڈنیز فیل کر دیتا ہے، اور یہ آپ کو بلائنڈ کر دیتا ہے، آپ کی آئیز کو بلائنڈ کر دیتا ہے. اگر اس کا، ہمیں تو ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت لکی ہیں کہ اس کا ٹائم پہ پرک ہو گیا ہے، اس کی ڈائگنوزس ہو گئی ہے. اگر یہ بچی ٹائم پہ میڈیسن شروع کرے گی تو یہ ایک نارمل لائف کی طرف آ سکتی ہے. اور یہ کنٹینیو لائف ٹائم ٹریٹمنٹ؟ لائف ٹائم ٹریٹمنٹ ہے جب تک اس کا کوئی مستقل. اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ یہ کیمرہ ہے، اگر آپ کسی سے اپیل کرنا چاہتی ہیں، چاہے وزیر صحت سے، چاہے وزیر اعظم سے، یا کسی بھی مخیر افراد سے، کہ وہ 1 لاکھ 2 لاکھ ان کے لیے کچھ بھی نہیں، میں سب سے اپیل ماہانہ طور پر اس کی ایک ذمہ داری لے لے، چاہے حکومت لے لے یا کوئی پرسنل کیپیسٹی میں لے لے، کوئی
प्राइवेट पर्सन इसकी ले ले। तो ये कैमरा है, अगर आप इस पर अपील करना। मैं सीएम पंजाब मरीम नवाज़ से, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से अपील करती हूँ कि हमारे बच्चों के इलाज के लिए हमें एक रकम मुकर्रर करें जिसमें हमारे बच्चों का इलाज हो सके, क्योंकि एक नॉर्मल बंदा, एक मेरे बच्चे नहीं और भी बहुत से बच्चे हैं जो इसका इलाज नहीं अफोर्ड कर सकते, और हम फिर अपने हाथों से सिर्फ ये देख सकते हैं कि कब तक हमारे बच्चे अपनी ज़िंदगी से यूँ लड़ के सर्वाइव करेंगे और अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे, क्योंकि इसके अलावा कोई हल ही नहीं है। मेडिसिन इसकी इतनी कॉस्टली है कि हम जैसे बंदे अरेंज नहीं कर सकते उसको। कितने बच्चे हैं आप? एक ही बेटी है मेरी। ये आपकी एक ही बेटी है? एक ही बेटी है मेरी। आप वज़ीर आज़म से और वज़ीर सेहत से भी अगर कुछ कहना चाहें? वज़ीर आज़म और वज़ीर सेहत से भी मेरी यही रिक्वेस्ट है कि हमारी इसे देखा जाए और हमारे बच्चे के इलाज के लिए जितने बेहतरीन हमें वो प्रोवाइड कर सकते हैं प्रोवाइड करें, ताकि हम जल्द से जल्द अपने बच्चे का ट्रीटमेंट करें, क्योंकि हमें बीमारी तो पता चल गई, अब हम इसका इलाज ना करवा सकें तो क्या हम क्या ही कहें इससे आगे। फिर इसका मैं कहती हूँ इस बच्चे का ये कसूर है कि ये पाकिस्तान में पैदा हुई है, ये पाकिस्तान में बच्ची पैदा हुई है, इसलिए इसकी मेडिसिन यहाँ नहीं है। बाकी बहुत से इंजाइम आ गए हैं रेयर डिजीज़ के, मगर इस रेयर डिजीज़ का अभी तक क्यों नहीं इंजाइम आया पाकिस्तान में? हमारे बच्चे कहाँ जाएँ? आप हमारी आवाज़ पहुँचाएँ प्लीज़, ताकि मेरे बच्चे के केस को हैंडल किया जाए। आपकी मदद करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं ये रिक्वेस्ट करती हूँ जो भी जिससे भी इन्होंने अपील की है, इन्होंने मरीम नवाज़ साहिबा से अपील की है, इन्होंने वज़ीर आज़म से अपील की है, इन्होंने वज़ीर सेहत से अपील की है कि जो इनकी बेटी को डिज़ीज़ है उसके एंजाइम्स पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं, वो आपको एक्सपोर्ट करने पड़ेंगे। इंपोर्ट बेसिकली अगर आपको करने पड़ेंगे, तो अगर इस बच्ची की ये अपनी बच्ची जो है वो वाहिद अपने इस वक्त माँ बाप की बेटी है और अखलौती है, अगर कोई मुखय्यर हजरात ये ज़िम्मेदारी ले ले या हुकूमती सतह पर मरीम नवाज़ साहिबा बड़े काम करती हैं इस सिलसिले में, वो इस बच्ची की ज़िम्मेदारी ले लें और नंबर हमारी टीम के पास होगा, अगर रब्ता कर लिया जाए बोल न्यूज़ पर हमारी टीम से, हमारे प्रोग्राम के तवज्जुह से, तो वो नंबर भी शेयर कर दिया जाएगा, क्योंकि ये नहीं चाहती कि स्क्रीन पर वो नंबर जाए या स्क्रीन पे इस बच्ची की तस्वीर जाए। और चलते हैं आगे। जी नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त हमारे जो कॉरेस्पॉन्डेंट है आलिजा वो भी मौजूद हैं, लेकिन हमारे पास एक और ऐनी शाहिद भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। अभी आलिजा के साथ आप बात कर रहे थे हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट के साथ, आप यहाँ पर मौजूद थे उस दिन जिस दिन ये आग लगी है? उस दिन हमारा बच्चा यहाँ एडमिट था वार्ड में, उसके बाद बच्चा भी यहाँ पे हाँ एडमिट था। उसके बाद हम वहाँ जाकर बाहर जाकर सो रहे हैं लोगों के साथ। उसके बाद रात तकरीबन 6 बजे का इस तरह का कोई टाइम था, तो शोर मची, एकदम शोर मची। तो हमने देखा वहाँ आग की शोले यहाँ से निकल रहे हैं ना, तो हम दौड़ते हुए यहाँ आए। उसके बाद हमने देखा कि बहुत बड़े शोले निकल रहे थे। हमने नीचे से पत्थर मारे हैं और वो शीशे भी टूट गए हैं, जिससे वो धुआं वगैरह बाहर निकले। इधर तक भी धुआं आया था। हमने इस वजह से वो किसी और को तकलीफ़ ना हो, किसी और को तकलीफ़ ना हो, इसलिए हमने यहाँ से पत्थर मारे और वो शीशे भी टूट गए थे। उसके बाद थोड़ा जो पहले ये वाक़या होता थोड़े लोग थे यहाँ पर, इतने ज़्यादा लोग नहीं थे। उसके बाद तकरीबन आधा घंटे के बाद लोग भी जमा हुए। उसके बाद वो 112 वाले भी यहाँ आए, उन्होंने भी वही किया। लेकिन ये खिड़कियाँ तोड़ के बाकी लोगों को रेस्क्यू किया, दीवारें तोड़ के रेस्क्यू? हाँ, यहाँ से अंदर नहीं जाया जा सकता था, बहुत धुआं था। और जो वो इमरजेंसी एग्जिट होते हैं वहाँ से किसी को नहीं निकाल सके? नहीं निकाल सके। एक जो औरत थी उसने बहुत पहले उसने थोड़ी सी कोशिश की, उसने अपने एक बच्चे को निकाला। अगर थोड़ी सी कोशिश होती तो वो सब बच सकते थे। क्यों नहीं बच सके? एक औरत नहीं थे, कोई थे नहीं, स्टाफ नहीं था? नहीं था, स्टाफ नहीं था। 2-3 बंदे थे, वो आग की वो देख कर वो भाग गए हैं। तो ये अपनी मदद आपके तहत? हाँ, ऐसे ही। फिर उसके बाद के मनाज़िर भी आपने देखे जब यहाँ पे वालिदैन मौजूद थे, उनको अंदर जा रहे थे। आग इतनी बड़ी, जो होना था वो हो गया था। उसके बाद वालिदैन अंदर जाने की कोशिश कर रहे थे, उनकी जानों का भी नुकसान न हो, इसलिए स्टाफ वाले भी उस टाइम पहुंच गए थे, उन्होंने उनको रोका। फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ फ़ौरन पहुंच गई थी? हाँ, आधा घंटे के बाद वो पहुंच गए थे। आधे घंटे के बाद? हाँ, आधा घंटे के बाद। बहुत थोड़े लोग थे, उनको शायद वो कॉल नहीं मिली होगी। हाँ मैडम, आप सुन रही हैं कि वज़ीर मुमलिकत ने कहा 6 मिनट बाद। ये ऐनी शाहिद थे और इनका बच्चा यहाँ पर एडमिट था, और थोड़ी सी और एफर्ट होती तो बच्चे वहाँ बचाए जा सकते थे। ये बातें वो होती हैं जो आलिजा कर रहे हैं, जो हमारे दिल की आवाज़ है। लेकिन पाकिस्तान में होता क्या है,
وہ ہمیں اور آپ کو بھی پتہ ہے. میں تو کم از کم اس سسٹم سے جو اس وقت ایگزسٹ کر رہا ہے پاکستان میں, اور یہ نہیں چاہے کوئی بھی ہو, چاہے کوئی بھی گورنمنٹ ہو, کوئی ایک گورنمنٹ بھی, جو سسٹم کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو کسی پرٹیکولر حکومت کی بات نہیں کرتے. جو سسٹم اس ملک میں ایگزسٹ کر رہا ہے, میں کم از کم نا امید ہوں. مجھے کوئی خاص امید نہیں ہے کہ یہاں پر بڑوں کو نہیں بچایا جائے گا, یہاں پہ طاقتوروں کو نہیں بچایا جائے گا, یہاں پر ایک دفعہ پھر جو کمزور ہوگا اس کو نامزد کر دیا جائے گا, اس کو پیس دیا جائے گا. اور یہ بھی میں کوئی بہت زیادہ امید نہیں کرتی کہ یہ اس ملک میں آخری واقعہ ہوگا. بڑا شور ڈالا تھا, زینب کا واقعہ ہوا تھا, اس کے بعد سے اب تک ہر روز ایک کہانی آتی ہے کہ ایک بچی زیادتی کا شکار ہو گئی, لیکن سسٹم کولیپس نہیں ہوا. سسٹم بالکل صحیح ہے, اس کو کوئی ریسیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ملک بہت ترقی کر رہا ہے. پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.